दुआ, ये महीना दुआ का महीना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह बकरा में रमज़ान का जिक्र किया, आयत नंबर 183, 184, 185 में रमज़ान की आयत चल रही है। फिर 187 में भी रमज़ान की आयत है। बीच पे अल्लाह ताला ने एक दुआ को डाल दी, एक बात को डाल दिया, और वो क्या है कि वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी क़रीब उजीबु दअवत अद्दाई इज़ा दआन फल्यस्तजीबू ली वलियुमिनु बी लअल्लहुम यरशदून, कि जब मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करते हैं तो मैं करीब हूँ उनके, मैं उनकी बात को सुनता हूँ, जवाब देता हूँ, यानी उनकी दुआ कबूल करता हूँ, तो उन्हें भी चाहिए कि वो मेरी बात माने। उलमा की तफसीर में बयान करते हैं कि रमज़ान की आयत और उसके बाद रमज़ान की आयत और बीच में जो दुआ को सैंडविच किया ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, इसका मतलब यह है कि दिस मंथ इज़ द मंथ ऑफ दुआ। कसरत से दुआ करें अल्लाह ताला से, क्योंकि जन्नत के दरवाजे खुले हैं, जहन्नम के बंद अल्लाह की रहमत ठाटे मार रही है। मतलब ये वो महीना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद कह रहे हैं मुझे पुकारो, मैं अता करने वाला हूँ, तुम्हें दूंगा। ये अल्लाह ताला ने खुद विंडो खोल लिया है। इमेजिन एक शख्स कहे कि मैं ये विंडो खोल रहा हूँ आपके लिए, आप जो मांगेंगे मैं अता करूंगा, और फिर हम मांगे वो अता ही ना करे, ऐसा हो सकता है? इट्स नॉट पॉसिबल। सो दुआ करें, और दुआ कभी भी इंसान को खसारा के बायस नहीं बनती। हराम काम की दुआ ना करें, हराम चीज़ों की दुआ ना करें, नेकियों की और अच्छी चीज़ की दुआ करें, हलाल चीज़ों की दुआ करें, वो लाजमी पूरी होती है। और पूरे होने के 2-3 तरीके अल्लाह ताला के जो हमें पता नहीं है। एक तो ये कि मैंने कहा अल्लाह मुझे मोबाइल फोन दे दे, मुझे मोबाइल फोन मिल गया, ठीक है, मुझे वो चीज़ मिल गई। दूसरा दुआ की कबूलियत का जो एक एंगल है ना, वो ये है कि मैंने कहा अल्लाह मुझे मोबाइल दे दे, मेरे पास पुराना मोबाइल है, नया मोबाइल नहीं मिला, लेकिन मेरा या तो मोबाइल चोरी होना था ये वाला, या एक्सीडेंट होना था, या कोई मुसीबत और आफत मेरे तकदीर में लिखी हुई थी, अल्लाह ताला उसको मिटा देते हैं। और तकदीर में ही लिखा होता है ये दुआ करेगा, ये चीज़ मांगेगा, हम उसको वो तो अदा नहीं करेंगे, लेकिन हम इसकी आफत को दूर कर देंगे। और हम इंसान जो है ना, वकाल इंसान अक्सर शैइन जदला, इंसान हमेशा लड़ने झगड़ने वाला ही रहता है और शिकायतों वाला है। या अल्लाह मैंने तो आपसे मोबाइल मांगा था, मुझे मिला ही कोई नहीं, ये कैसा दीन है, ये कैसे आप दुआ ही नहीं सुनते। हालांकि अल्लाह के बंदे, तेरे पे जो मुश्किल मुसीबत आ रही थी उसको रब ने तुझे बचाया, तुझे वो खुशी नहीं है उस बात की, तुझे पता ही नहीं है उस बात का, बिकॉज वी आर लुकिंग एट द पिक्सल एंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला नोज द होल पिक्चर व्हाट हैपेंस। और तीसरा एंगल जो सबसे बेहतरीन है वो है कि अल्लाह ताला आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर लेते हैं, दुआ को आखिरत के लिए संभाल लेते हैं। जिस दिन इंसान के कदम लड़खड़ा जाएंगे, माँ काम नहीं आएगी, बाप काम नहीं आएगा, कोई किसी काम नहीं आएगा, इंसान हुफातन उरातन गुरला, नंगा पाँव, नंगे जिस्म, अनसर्कमसाइज्ड होगा, और अजीब सूरज एक मील पे होगा और मुश्किल हालात में होगा, तो उस दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको इन दुआओं की जो कॉम्पाइलेशन है उसका अजर देंगे कि मेरे बंदे जो तेरी दुआएं कबूल नहीं हुई ना, उनका बदला आज ले ले। तो या रब, काश मेरी कोई दुआ कबूल ना होती और सारा अजर मुझे आज ही मिल जाता, पता नहीं क्यों दुआ कबूल नहीं किया आपने। तो अल्लाह ताला बड़े हकीम है, अल्लाह ताला उन दुआओं को उस टाइम के लिए बचा के रखते हैं व्हेन इट्स द मोस्ट हार्डेस्ट ऑफ एंड द मोस्ट वल्नरेबल टाइम ऑफ आवर लाइव्स, जिसमें हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी। आपने फरमाया तुम जन्नत में दाखिल होना चाहते हो, 4 काम करो। अफ़शु सलाम, सलाम को आम करो, कितना मुश्किल काम है। वातिम तआम, लोगों को खाने खिलाओ। वासिलुल अरहाम, मेंटाइज ऑफ किनशिप, लोगों से जोड़ के रखो, तोड़ो मत। वसल्लु बिल्लैल वन्नासु नियाम, रात को नमाज पढ़ो जब लोग सो रहे हो, तुम ये 4 काम करो। अल्लाह क्या काम करेंगे? तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम, तुम्हें जन्नत में सलामती के साथ दाखिल कर देंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहुम्मा अजअलना मिनहुम। 8वां पॉइंट, सदका देना। ये महीना सदका देने का महीना है। इस अल्लाह के वसल्लम वैसे काना अजवदुन्नास, लोगों में सबसे ज्यादा माल खर्च करना थे, लेकिन रमजान के महीने में तो तेज आंधी की तरह आप सदका दिया करते थे और लोगों में पैसे बहाया करते थे। हम लोग तो शादी के लिए पैसे सेव करते हैं ना, कि बेटे की शादी करनी है, बेटी की शादी करनी है। सलफ सालेहीन और सहाबा रमजान के महीने के लिए पिछले 11 महीनों में पैसे सेव किया करते थे कि हम लोगों को खाना खिलाएंगे और सदका देंगे, लोगों पे खर्च करेंगे, लोगों को नवाजेंगे। वल्लाही मैं हैरान होता हूँ पाकिस्तान के हालात देख के, सिंध के हालात देख लें, जिसमें लोगों को किलोमीटर्स दूर चल के एक पानी का मटका लेके आना पड़ता है। भूख प्यास का वो आलम है कि बच्चों की ग्रोथ नहीं पा रही, लोग मेल न्यूट्रिशन की वजह से बच्चे बहुत सारी साइकोलॉजिकल और फिजिकल डिजीज का शिकार हो रहे हैं। और हमारे इस्लामाबाद लाहौर में लोगों ने 11-11 लाख के कुत्ते रखे हुए हैं और उसको संभालने के लिए 10-10 हज़ार 12-12 हज़ार बंदे रखे हुए हैं। बंदे को तनख्वाह मिल रही है 15 से 20 हज़ार, जिसकी 3 बच्चे भी और फैमिली भी है,
اور لیکن کتے پہ مہینے خرچہ جو ہے وہ 60-70 ہزار ہے. یا اللہ یا مسلمان ہے. یہی شخص گاڑی پہ نکلتا ہے, اشارے پہ کھڑا ہوتا ہے, 2 بچیاں آتی ہیں اور ننگے پاؤں ہوتے ہیں اور کھٹکھٹاتی ہیں کہ کچھ ہے جو دے دو, اور وہ ان کو ایسے کہہ دیتا ہے چلو یہ چلو کچھ دے بھی دیتا ہے, لیکن ان کو گھر بنا کے نہیں دیا اس نے. لیکن کتے پہ ایک کوئی سائبیرین ہسکی ہے یا سیشن ہے یا کوئی بھی پٹ بل ہے اس نے رکھا ہوا ہے, اور اس پہ 60-70 ہزار خرچہ کرتا ہے ہر مہینے کا. وہ مسلمان تو سوچتا ہے کہ مجھے تو دال ملتی ہے کھانے کو, اور اس کو گوشت ملتا ہے, اور اس کو ڈاگ فوڈ مل رہا ہے. پھر وہ امت محسوس کرے گا, پھر وہ ایک امت کانسیپٹ اس کے دل میں آئے گا. کیسی قوم ہے ہم لوگ, لا یکادون یفقہون حدیثا, اتنے عرصہ ہوگا کہتے ہوئے, اتنی قرآن کی آیات, رمضان گزرے, ابھی بھی ہمارا ایمان اتنا نہیں جاگا کہ ہم لوگوں کی خدمت سے مدد کریں. لوگوں کو رکھا ہوا ہے کتا پالنے کے لیے, اور بندے کو دے رہے ہیں 15,000 20,000 25,000, اور اس کے ایک پٹ بول یا ایک سائبیرین ہسکی پہ خرچہ آ رہا ہے ہمارا ₹1,00,000. ان للہ و انا, رونے کا مقام ہے کہ جب لوگ بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہیں. ایسے لوگ بھی ہیں جن کو گھر کی ایک روٹی نہیں نصیب ہوتی, اور وہ بیچارے ان کی عورتوں کو باہر نکلنا پڑتا کام کرنے کے لیے, اور مشکل حالات اتنے. یقین جانے لوگ ایسے بھی ہیں جو جیلوں میں بغیر کسی جرم کے, کسی ظلم اور زیادتی کی ان پہ کی گئی, اور وہ بند پڑے ہیں. ان کے پاس 30,000 نہیں ہے کہ وہ دے کے اپنی بیل کرا سکیں, وہ نکل سکیں. اور ہم لوگ, ہمارا مسلمانوں کا یہ حال ہے. سچ اے کنٹراسٹ. تو صدقہ دینے کا مہینہ ہے یہ مہینہ, لوگوں پہ خرچ کرنے کا مہینہ ہے. آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, الصدقۃ برہان, صدقہ جو ہے نا وہ گواہی ہے. کس چیز کی؟ تمہارے ایمان کی. صدقہ وہی نکالے گا زیادہ جس کا زیادہ ایمان ہوگا. مطلب who would like to give cash, جو اس کی ہارڈ ارن منی ہوتی ہے, کیوں دے گا وہ؟ صرف وہی دے گا جس کو یقین ہے کہ اس سے ڈبل ٹرپل کیا 700 ٹائمز یا انلمیٹڈ مجھے واپس ملے گا کل قیامت کے دن. جس کو کل قیامت کے دن پہ یقین ہے نا, وہی پیسے دے گا, وہی لوگوں پہ خرچ کرے گا, اور وہی پیسے بہائے گا لوگوں پہ. اس کے علاوہ کوئی شخص نہیں دے گا. صدقہ تو برہان, صدقہ گواہی ہے انسان کے ایمان کی. اور بلال بڑے کمزور تھے, بڑے ویک تھے, غریب صحابہ میں سے. اللہ یہ فرمایا, یا بلال انفق یا بلال ولا تخشى ذی العرش اقلالا, اے بلال تو خرچ کر, اور مت ڈر کہ عرش کا رب تجھ پہ خرچ کرنے سے روکے گا. ہم لوگ مت ڈریں کہ جو عرش کا مالک ہے رب العالمین, وہ ہم پہ خرچ کرنے سے روکے گا. اور کہتے ہیں وہ فی القصص عبر, ڈفرنٹ قصوں میں عبرت ہوتی ہے. ایک شخص تھا, اس کو وہ نکل رہا تھا, اپنے گھر جا رہا تھا, تو اسے کال ہے کہ ماں جی, بلکہ ہی واز ان ہز آفس, کال ہے کہ ماں جی کی طبیعت بہت خراب ہوگی, وہ ایڈمٹ ہو گئی ہیں. اور وہاں سے آفس سے نکلا اور بھاگتا ہوا جا رہا تھا, تو راستے میں ہاسپٹل کے پاس اس کو ایک بلی نظر آئی جو کہ لنگڑی تھی, اور اس کے لنگڑا پن کی وجہ سے وہ شکار نہیں کر پا رہی تھی, اور وہ بالکل بھوکی ہو چکی تھی, یعنی کمزور اور پتلی ہو چکی تھی, اس کے ہڈیاں واضح ہو رہی تھی. اس نے ساتھ ہی شاپ سے دودھ لے کے اس کو دے دیا, اور وہ ہاسپٹل پہنچا تو ماں حشاش بشاش, شی واز فریش اینڈ فائن. لیکن ماں جی ابھی تو میں پریشان ہو کے آیا کہ آپ خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا, ابھی آپ ٹھیک لگ رہی ہیں. کہتی ہیں بیٹا ہے, میں بہت ڈاؤن فیل کری تھی, جو بھی ایشوز تھا اس کا. کہتی ہے کہ مجھے اس سارے مشکل حالت میں نا مجھے میری آنکھ لگی اور مجھے نیند آ گئی. اور کہتے میں نے نیند میں دیکھا کہ ایک لنگڑی بلی میرے لیے دعا کر رہی ہے. کہتی when I woke up I was fit and fine, I was feeling much fresher. الحمدللہ. کہتے ہیں ماں جی یہ جو صدقہ میں نے دیا نہیں اس کا نتیجہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داؤ مرضاکم بالصدقہ, اپنے مریضوں کا علاج صدقہ دے کے کرو. ہم اس پینڈیمک سے گزر رہے ہیں, ہم نے کتنا صدقہ دیا, ہم نے کتنا صدقہ دیا. امیر لوگ تو صدقہ دیں تو اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, لیکن جب غریب ہی صدقہ دینا پھر تو ایکسیلنٹ چیز ہوتی ہے. تو ہم یہ شک دیکھیں کہ ہم نے کتنا صدقہ دیا, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ عمل قبول کرتے ہیں, وہ عمل ان کو بہت پسند ہے جو مشکل حالت میں کیا جائے, جو مشکل حالت میں کیا جائے. سو جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے دل میں جو سختی ہے وہ ختم ہو جائے, وہ یتیم کو کھانا کھلائے, اور مسکین یعنی یتیم کو کے سر پہ ہاتھ رکھے اور مسکین کو کھانا کھلائے. مسکین کو کھانا کھلائے اور یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے جس کا باپ کوئی نہیں ہے. ایون ہاف اے ڈیٹ, چاہے آدھی کھجور ہی کیوں نہیں. فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرۃ او فبکلمۃ طیبہ, اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ جب رائٹ لیفٹ
जहन्नम की आग होगी, तुम्हें सामने नामा अमाल दिख रहा होगा, अपने गुनाहों के पलड़े होंगे, और फिर उस टाइम पे तुम्हें क्या काम आएगा, इत्तकुन्नार वलौ बिश्शिक्कि तमरतिन औ बिकलिमतिन तय्यबा। तो अपने आप को आग से बचाना दुनिया की जिंदगी में कैसे, चाहे आधी खजूर ही देगी क्यों नहीं। तो अल्लाह हमारा रमज़ान का महीना बहुत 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 बाबरकत बना ले, एंड वल्लाही वी कैन अचीव नथिंग एक्सेप्ट अल्लाह ताला की तौफीक है।